बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, इस वक्त इमरान खान ने ऑडियो लीक्स के खिलाफ बाकायदा तौर पर, बाज़ाब्ता तौर पर ऐलाने जंग कर दिया है और अब इस सारे मामले में कप्तान ने ऑडियो लीक्स करने और ये सारी की सारी रिकॉर्डिंग से लेकर फिर इन्हें सियासी मकासद के लिए पब्लिक करने वालों पर लंका ढाई है। इसके साथ ही साथ इमरान खान की पार्टी पर अब तक का सबसे बड़ा डाका डलने वाला है। पहले तो इस्तीफों का बैच मंजूर हुआ, लेकिन अब एक खौफनाक मंसूबा तैयार हुआ है। ये सियासी मंसूबा क्या है और ये कप्तान की पार्टी को तोड़ने में किस तरह से मददगार साबित हो सकता है। यानी इस वक्त जो मंसूबा साज हैं, जो प्लानिंग करने वाले हैं, उनका प्लान ये है, उनकी सोच ये है और उनकी अंडरस्टैंडिंग ये है कि वो कप्तान को इस केस के हवाले से बाकायदा तौर पर एक ऐसी साजिश तैयार की गई है जिससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहुत बड़ा डेंट लगाया जा सकता है। ये मंसूबा भी मैंने एक्सपोज करना है, लेकिन पहले मैं आजम सवाती साहब के हवाले से एक छोटी सी अपडेट रख दूं। इस्लामाबाद की मकामी अदालत ने पीटीआई रहनुमा आजम सवाती की दरखास्त जमानत पर फैसला महफूज कर लिया है। इस्लामाबाद की डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज जो है इस अदालत के राजा आसिफ ने सेनेटर आजम सवाती की दरखास्त जमानत पर की, जिस दौरान एफआईए प्रोसिक्यूटर ने अपने दलाइल में कहा कि आजम सवाती ने ट्वीट के जरिए आर्मी चीफ के खिलाफ नफरत अंगेज बयान दिया और उन्होंने ट्वीट के जरिए फौज में बगावत की कोशिश की। आजम सवाती ने चंद मुल्जिमान की बरियत पर आर्मी चीफ पर इल्जाम लगाया। आर्मी चीफ का अदालत के फैसले से क्या ताल्लुक है? उन्होंने पब्लिक फोरम पर आर्मी चीफ और इदारों के खिलाफ इश्ताल अंगेज बयान दिया, जबकि आजम सवाती ने दौरान तफ्तीश इन ट्वीट्स का एतराफ कर लिया है। इस सब के अंदर आजम सवाती के जो वकील हैं दौरान समाअत बाबर अवान ने दलाइल देते हुए कहा कि उनके मुवक्किल ने ट्वीट से अपने इजहारे राय की आज़ादी का आईनी हक इस्तेमाल किया। आजम सवाती पर दौरान हिरासत तशद्दुद किया गया और उनकी तजलील की गई। क्या आजम सवाती की ट्वीट के बाद फौज में बगावत हो गई? क्या कोई सूबेदार भाग गया या किसी कप्तान ने इस्तीफा दे दिया? अदालत ने फरीकैन के दलाइल सुनने के बाद आजम सवाती की दरखास्त जमानत पर फैसला महफूज कर लिया। जो इम्कान यह है कि कल सुनाया जाएगा, तो वो एक दिन जो है मजीद अगर तो उन्हें जमानत मिलती, अलबत्ता तो हो सकता है कि दरखास्त जमानत पर फैसला खिलाफ आए और पॉसिबिलिटी इसकी भी है। अब इस सारे मामले के अंदर इमरान खान साहब ने ऑडियो लीक्स का जो मामला है इसे बहुत बड़े पैमाने पर उठाने का फैसला किया था और इमरान खान ने वो कर दिखाया है जो वो करना चाहते थे। इससे पहले आप देख लें कि साइफर का मामला है, पाकिस्तान के खिलाफ बैरूनी मुदाखलत और साजिश का मामला है। सदर मुमलिकत ने वो साइफर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को भेजा। इमरान खान ने अपना हक अदा कर दिया। वो सारे लीगल चीज़ें, वो तमाम तर इक़दामात खान साहब कर रहे हैं अपना बयानिया बनाने के साथ साथ, अवाम में जाने के साथ साथ, अवाम को इस मामले की अंडरस्टैंडिंग और एजुकेट करने के साथ साथ कि हमारे मुल्क के साथ हुआ क्या। खान साहब एक और चीज़ भी कर रहे हैं, वो सारे जो लीगल अपने ऑप्शन हैं ताकि कल को कोई इदारा, कोई फरीक, कोई ये ना कह सके कि जी हमारे पास आते तो हम कर लेते, सही तरीका नहीं आपने अपनाया। खान साहब कितनी मरतबा मुतालबा कर चुके हैं कि साइफर पर तहकीकात की जाए, JIT बनाई जाए, उस मामले पर खामोशी है। और इस हवाले से जब चीफ जस्टिस ने यह बात भी की कि आप आए, पार्लियामेंट में वापस आ जाना चाहिए, तो खान साहब ने कहा ठीक है हम आ जाते हैं, अलबत्ता कभी भी नहीं आना हमने, लेकिन हम आ जाएंगे, आप तहकीकात करा लें कि साजिश में कौन मुलव्विस था। अब इमरान खान साहब ने एक और यॉर्कर मारा है और इमरान खान साहब ने, और ये तारीख में लिखी जाएंगी चीज़ें, ये मैं समझता हूं कि ये हिस्ट्री में फैक्ट्स को बिल्कुल स्ट्रेट रखने के लिए चीज़ें खान साहब कर रहे हैं और बड़ा बेहतर मूव कर रहे हैं। इमरान खान साहब ने ऑडियो लीक्स की तहकीकात के लिए सुप्रीम कोर्ट से बाज़ाब्ता तौर पर रजू कर लिया है। इमरान खान की जानिब से सुप्रीम कोर्ट में दायर दरखास्त में ऑडियो लीक्स की तहकीकात के लिए जुडिशल कमीशन या JIT बनाने की इस्तदा की गई है। दरखास्त में कहा गया है कि वज़ीर आज़म हाउस और ऑफिस की निगरानी, डाटा रिकॉर्डिंग और ऑडियो लीक्स को गैर कानूनी करार दिया जाए, ऑडियो लीक्स की तहकीकात करवाई जाए और फिर जो जिम्मेदार हैं उन्हें सजा भी दिलवाई जाए। इमरान खान की दरखास्त में कहा गया है कि हुकूमत और मुतल्लिका अथॉरिटीज़ को मज़ीद ऑडियोज़ की लीक रोकने का हुक्म दिया जाए।
یعنی کہ باقاعدہ طور پر آڈیوز جو ہیں انہیں روکنے کے لیے حکومت اور متعلقہ ادارے جو ہیں، جو اتھارٹیز ہیں، جو ریلیونٹ ہیں، انہیں حکم دیا جائے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی درخواست میں وزارت داخلہ، وزارت دفاع، وزارت آئی ٹی اور وزارت اطلاعات کو فریق بنایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ درخواست میں آئی بی جو ہے، جو کہ انٹیلیجنس بیورو ہے، اور ایف آئی اے فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی اور پیمرا کو بھی فریق بنایا گیا ہے۔ اور اس سارے معاملے کے اندر میں آپ کو یہ بتا دوں کہ شہباز شریف صاحب آلریڈی آپ کو پتہ ہے کہ نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگ بھی ہوئی اور وفاقی کابینہ کی منظوری سے انہوں نے آڈیو لیکس کی تحقیقات جو ہیں وہ ایف آئی اے کے ذریعے کروانے کی منظوری دی تھی، اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے، جو کہ ایک اہم فریق ہے، اس نے انہیں مسترد کر دیا تھا۔ تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے۔ اب اس سارے معاملے کے اندر ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ، جس طرح میں نے اپنے ابتدائیے میں آپ کے سامنے ایک معاملہ رکھا، اور ویسے آپ کو پتہ ہے کہ جس طرح سے استعفے آئے اور پھر اچانک منظور ہوئے، قاسم سوری صاحب جو ہیں ان کے استعفے جو انہوں نے منظور کیے تھے، ان میں تو پھرتی نہیں دکھائی۔ الیکشن کمیشن، چیف الیکشن کمشنر کے خلاف ریفرنس بھی دائر ہوا ہے، اور ابھی الیکشن کمیشن جو ہے اس نے عمران خان کے خلاف 4 سدہ میں انتخابی ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی کے کیس کا فیصلہ تو محفوظ کیا، لیکن اس سب کے اندر چیف الیکشن کمشنر نے کچھ ریمارکس دیے ہیں اور جواب دیا ایک طرح سے، اور انہوں نے کہا کہ 150 استعفے لے آئیں، میں ابھی قبول کر لیتا ہوں۔ تو یہ انہوں نے ایک بڑی امپورٹنٹ سٹیٹمنٹ دی ہے۔ اب یہاں پر حکومت کے حوالے سے جو ذرائع اس وقت دعویٰ کر رہے ہیں وہ بڑا الارمنگ ہے، اور حکومت نے پی ٹی آئی کے، آپ کو پتہ ہے کہ کچھ استعفے منظور کیے، اس میں انہیں شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ البتہ 2 سیٹس جو ہیں وہ امپورٹڈ سرکار اپنی انکریز کی ہیں اس نے، اور یہ جو 2 سیٹس انکریز ہوئی ہیں امپورٹڈ گورنمنٹ کی، تو ان کا مختلف اتحادیوں کے اوپر ریلائے کرنا جو ہے وہ اس وقت میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ کم ہوتا جا رہا ہے۔ اب پیپلز پارٹی اس سب کے اندر 2 سیٹیں جیتی، نون لیگ کو کچھ نہیں ملا، اس میں بھی عقل والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ اب حکومت نے پاکستان تحریک انصاف کے مزید 25 اراکین قومی اسمبلی کے استعفے منظور کرنے پر غور شروع کر دیا ہے۔ ذرائع اس حوالے سے بتا رہے ہیں کہ 25 مزید استعفے، اور اسپیکر قومی اسمبلی کو بھیجی گئی فہرست میں، جو کہ ایک سیاسی طور پر پولیٹیکلی موٹیویٹڈ فہرست ہوتی ہے، اب یہاں سے اصل کہانی شروع ہو رہی ہے۔ یہ جو فہرست 25 لوگوں کی تقریباً بھیجی گئی ہے، اس فہرست میں زیادہ تر کا تعلق جنوبی پنجاب سے ہے، جنوبی پنجاب سے ہے۔ اسے مارک کر لیں، اس پر سرخ دائرہ لگا لیں، اور یہاں سے سیاست کا آغاز ہوتا ہے۔ جہانگیر ترین ایکٹیو ہوئے، انہوں نے اپنے رشتہ دار اور پیپلز پارٹی کی طرف سے جنوبی پنجاب میں بڑے اہم پولیٹیشین مخدوم احمد محمود، جو کہ گورنر پنجاب بھی رہے، ان کے ساتھ اپنی پرانی خاندانی رنجش سیاست کے لیے دور کر لی۔ اس چیز کو بھی اب ڈاٹس کنیکٹ کریں، اور اب آپ کو جنوبی پنجاب والوں کا بھی پتہ ہے کہ جنوبی پنجاب والے کس طرح سے جنوبی پنجاب صوبہ محاذ کے نام پر پارٹیوں کو گھیرتے رہتے ہیں۔ پی ٹی آئی کو بھی گھیرا گیا نا، اور پی ٹی آئی کے اندر بھی۔ تو اب کیا اس طرح کی کوئی کوشش ہو رہی ہے؟ اس نے بہت سے سوالات کھڑے کر دیں، کیونکہ حکومت نے جو استعفے منظور کرنے ہیں وہ ہم سب کو پتہ ہے کہ انہوں نے کس میرٹ پر کرنے ہیں، جہاں سے انہیں لگتا ہے کہ کوئی 2 نمبری ہو سکتی ہے، وہیں پر یہ بیسیکلی استعفے منظور کریں گے۔ تو اب اس سارے کے سارے سینیریو کے اندر یہ جو خبر ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بہت الارمنگ اور بہت زیادہ تباہ کن قسم کی ہے، اور یہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے خطرناک ہو سکتی ہے، کیونکہ اس وقت جو پلاننگ ہے، بہت سے بیک ڈور مذاکرات ہو رہے ہیں، بہت سی چیزیں پس پردہ ہو رہی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ پی ٹی آئی کو یہ نہ ہو کہ بیک سٹیب کر دیا جائے اور گلے مل کے پیچھے سے نہ خنجر پی ٹی آئی کی پیٹھ میں گھونپا جائے۔ خان صاحب کو اس وقت بہت زیادہ سیاسی طور پر میں یہ سمجھتا ہوں محتاط رہنا ہوگا۔ عوام تو کر لے گی حساب کتاب، جس نے خان کو دھوکہ دیا اس کا حساب عوام نے اپنے ذمے لیا ہوا ہے، وہ اپنی سیاست ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کرے گا، لیکن پھر بھی ہر چیز میں محتاط ضرور رہنا ہے، اور ایسی نوبت نہ آئے تو زیادہ بہتر ہے۔ کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، اپنے ارد گرد لوگوں کا بھی، اور اس ملک پاکستان کا بھی۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے، اللہ تعالیٰ ہمارے پیارے پاکستان کو تا قیامت رکھے۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔